ताहिर साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी ताहिर साहब कहाँ से कॉल कर रहे हैं? जी मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। मेरा जनाब एक छोटा सा सवाल था तहवील किबला से मुताल्लिक। जी जी जब तहवील किबला हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इमाम थे और उनके पीछे मुक्तदी थे। तो जब किबला चेंज हो गया, रुख चेंज करने का हुक्म हुआ दौरान नमाज, तो इस मतलब ये किस तरीके से हुआ कि वो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुक्तदी बन गए और आगे जो लोग थे वो इमाम? तो ये किस तरीके से हुआ था? अच्छा, वो आप उसको उसकी डायमेंशन समझना चाह रहे हैं कि क्या हो? ये बड़ा यूँ समझ लीजिए कि इश्क से भरपूर वाक़या है ये, और मेरा ख्याल है कि इस वाक़े को मुफ्ती साहब बयान कीजिए कि हुआ क्या था 17 महीनों के बाद। जी, ज़ोहर की नमाज अदा की जा रही थी और दूसरी रकत थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की हालत में ही अपना सर मुबारक आसमान की तरफ किया और यूँ देखा, और दिल में था कि परवरदिगार हमारा किबला बैतुल मुक़द्दस से मक्का मुकरमा मस्जिद हराम बना दिया जाए। ऐ नबी, हम देख रहे हैं तुम्हारा बार बार आसमान की जानिब देख। उसी वक्त अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की आयत नाजिल फरमाई, कद नरा तक़ल्लुबा वजहिक। अल्लाहु अकबर, अल्लाह महबूब, हम आपका चेहरा मुबारक उठना देख रहे हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाह। तो उस वक्त आयत करीमा नाजिल हुई और फरमाया दिया गया कि आप बैतुल्लाह को, बल्कि ये फरमाया गया वाला नुवल्ली यन्नका किबलतन तरदाहा, महबूब हम आपको फेर देंगे उस किबले की तरफ जिधर आपकी चाहत है। आपकी चाहत है, अल्लाह। बात तो सारी हुजूर की चाहत, अल्लाहु अकबर, अल्लाह। तो वो बना देंगे। तो उस वक्त वही उसका समत इस तरह थी कि अगर बैतुल मुक़द्दस की तरफ चेहरा हो तो पुश्त की जाने वाली थी मस्जिद हराम। ठीक है। हुक्म हुआ तो सरकार करीम अलैहिस्सलाम घूम कर दूसरी जानिब तशरीफ ले आए, सब मुक्तदियों से आगे। हाँ, ये टेक्निकल। और मुक्तदी हो गए पीछे। तो इस तरह नमाज अदा फरमाई गई। यानी सरकार अलैहिस्सलाम बाकायदा तशरीफ लाए दूसरी सम। अच्छा, इसमें दूसरी राय ये भी है कि सरकार करीम अलैहिस्सलाम, क्योंकि इमाम आगे खड़ा होता है ना, तो सहाबा कराम पीछे थे। तो सरकार करीम अलैहिस्सलाम जब इस तरह तशरीफ लाए तो सहाबा कराम अपनी जगह थे, वो घूम गए। जिधर हुजूर जा रहे थे सहाबा कराम के सीने भी उधर घूम गए। यानी यूं कहिए कि रुख मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है सहाबा कराम घूमते चले गए। अल्लाहु अकबर। डॉक्टर साहब, इस सवाल से कब जरा एक कॉलर को पहले शामिल कर लेते हैं। रब साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब वालेकुम सलाम। अब्दुल रसाब जी फरमाइए। रब नवाज सर, रब नवाज सर। रब नवाज साहब जनाब। हाँ, मैं जिला चिन्नौर से बात कर रहा हूँ सर। एक है, आप टेलीविजन की आवाज़ को बंद कर दीजिए। रब नवाज बात कर रहा हूँ जिला चिन्नौर से सर। एक इमाम मस्जिद का सड़क हमारे पिंड का मसला है सर। वो 350 का कुरान मजीद लिया उसने दुकान से, और मदरसे में इधर मस्जिद में सेल किया है 600 का। क्या नमाज जायज, उसके पीछे नमाज जायज है कि नहीं जायज? उसने कुरान पाक कहाँ से लिया इमाम साहब ने? दुकान से सर। दुकान से खरीदा 300 रुपए का, और मस्जिद में आके सेल किया 600 रुपए का। जी जी। जिस मस्जिद में वो इमामत करते हैं। जी जी जी। अच्छा ठीक है, तो आप क्या पूछना क्या चाहते हैं आप? भाई उसके पीछे नमाज जायज है कि नहीं जायज है? अच्छा, आपको बताते हैं जनाब। बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। हिमायतुल्लाह साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? ठीक ठाक जी, शुक्र खुदा का। जनाब कहाँ से कॉल कर रहे हैं? मैं अटक शहर से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए, क्या पूछना चाहते हैं? मेरा मसला है सर, मुझे जिस्मानी और दिमागी कमजोरी बहुत ज्यादा है। मैं जब रोजा रखता हूँ तो रोजा खोलने के बाद इंतहाई हद दर्जे की कमजोरी होती है। अल्लाह करीम। और तरावी पढ़ने के काबिल नहीं होता। मैं बैठ के भी तरावी नहीं पढ़ सकता। कल मैं जब तरावी पढ़ रहा था तो मुझे बहुत ज्यादा नकाहत हो रही थी, मैं गिरने वाला था। तो इस दौरान मुझे क्या करना चाहिए? मैं तो मस्जिद आपको बताते हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। रूहानी फ्यूज की बात हो रही थी। डॉक्टर साहब थोड़ा सा और इस पे कलाम फरमाइए कि एक तो इसके रूहानी फायदे, एक इसके जिस्मानी फायदे। अब देखिए सवाल भी जरा सा रेलिवेंट आ गया, तो ज़रा बताइए कि इसके जिस्मानी फ़ायदे क्या क्या हैं? लामहला अल्लाह के इल्म में था कि अफ्तारी के बाद चूँकि इंसान बुनियादी तौर पर थोड़ा उस तवाज़ुन को कायम रख के नहीं खा सकता। बिल्कुल ठीक है। तो उसके लिए ज़रूरी था कि उससे कुछ सुन्नत की सूरत में ज़्यादा नमाज पढ़ाई जाए, ताकि एक तो जो उसने खुराक खाई है वो हज़म भी हो जाए, और दूसरा वो आइंदा सहरी खाने के काबिल भी हो जाए। बाकी रह गया वो जो कॉलर कह रहे थे कि उनको
تکلیف ہو جاتی ہے تو زیادہ سے زیادہ تراویح پڑھنے کی کوشش کریں، لیکن آپ کو اگر زیادہ نکاہت ہوتی ہے تو بیٹھ کر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر بیٹھ پر پڑھنے میں بھی آپ کو دقت محسوس ہو رہی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ خاص فضل کرے گا، تو پھر آپ اسی طرح جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھ لیں اس کو ضرور اہتمام کرتے رہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا جی، امام صاحب نے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پرنٹ میں ہمارے 300 روپے کا قرآن پاک دکان سے خریدا اور جس مسجد میں امامت فرما رہے ہیں اسی میں 600 میں بھیج دیا۔ اب مسئلہ یہ ان کو اپنی نمازوں کی فکر لگ گئی ہے، کیا کریں؟ مسجد عبادت کا مقام ہے اور عمومی حالات میں مسجد میں خرید و فروخت نہیں کی جانی چاہیے، جی جی، یہ غیر مناسب عمل ہے، ٹھیک ہے، ایسا کرنا نہیں چاہیے۔ بالکل۔ مسجد چونکہ مقام ہے عبادت کا، تو اس جگہ پر سوائے معتکف کے لیے وہ بھی ایک خاص حد تک، اس کے علاوہ اس کی تجارت جائز نہیں ہے۔ یہ جو جسمانی فائدے ہیں اس پہ ذرا ڈیٹیل گفتگو فرمائیں کہ ہمارے یہاں دیکھیں، میں تھوڑا سا اس سوال کی بنیاد کر لوں کہ ہم چونکہ ظاہر ہے پورے دن روزے سے ہوتے ہیں اور جس وقت افطار کرتے ہیں تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ ایکسیس افطار بھی کرتے ہیں، ایک پریشر ہوتا ہے آپ کے معدے کے اوپر، پھر اس کے بعد عشاء کی نماز کا اہتمام، مطلب اس میں ایک لاجیکلی بات یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ وہ پریشر کم کرنے کے لیے یا اس کے ہاضمے کے لیے، یا اگر ویسے میں دیکھوں سائنٹیفکلی تو یہ تراویح کا اہتمام ہے اس اعتبار سے بھی جو ہے بڑا فیوریبل ہے۔ یقیناً بات سمجھ میں آنے والی ہے، چونکہ تراویح افطار کے وقت جو کھانا کھایا جاتا ہے وہ سارا دن بھوک سے رہنے کے بعد بڑے کثیر تعداد میں بڑا اضافی کھانا کھایا انتہائی جاتا ہے، ظلم اور جبر کے ساتھ عام دنوں کے مناسبت سے کافی زیادہ کھایا جاتا ہے۔ اچھا، ویسے قطع کلام کی معذرت، میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا، بات بالکل صحیح تھی کہ اگر آپ دیکھیں نارمل جو ہماری روٹین ہوتی ہے کھانے پینے کی، اگر آپ رمضان کو بھی دیکھیں تو جو لوگ بسیار خور ہیں ان کا بھی معاملہ یہی ہے کہ وہ افطار میں بھرپور افطار کرتے ہیں، پھر اس کے بعد جب وہ تراویح پڑھ کے آئیں گے تو پھر بھرپور کھانا کھائیں گے، پھر آج جب سحری میں بیٹھیں گے تو بھرپور کھائیں گے، اس سے زیادہ ہی کھا لیتے ہیں۔ یہ تو اپنے معدے کے ساتھ زیادتی ہے، اپنے جسم کے ساتھ زیادتی ہے۔ دین اسلام نے ہمارے لیے جو معاملات اور معمولات مقرر کیے ہیں نا، ریسرچ جوں ہو رہی ہے اس کے فوائد کھل کر سامنے آ رہے ہیں۔ واہ واہ واہ، دیکھیں سحر اور پھر افطار، اس میں قوت مدافعت بڑھتی ہے اس سارا دن بھوکے رہنے سے، قوت مدافعت اس میں بہت زیادہ امیون سسٹم بوسٹ ہوتا ہے، بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ پھر افطار کے وقت جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو اس میں بھی شریعت مطہرہ نے ہمیں ایک لمٹ بتائی ہے، وہی لمٹ جو عام دنوں میں کھانا کھاتے وقت ہم پیش نظر رکھیں وہی ان دنوں میں اپلائی ہوتی ہے۔ اب آج ہمارے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ کھانا کھانے کے فوراً بعد جو واک نہیں کرنی چاہیے، کچھ وقفے سے کرنی چاہیے۔ دیکھیں افطاری ہوئی، پھر ایک وقفہ ملا، پھر نماز پڑھی گئی عشاء کی، اس کے ساتھ تراویح ادا کی گئی۔ قرآن مجید نے ہمارے جسم پر اثرات مرتب کیے، ایک ایک لفظ نے اثر ڈالا جو تراویح میں سنا، واہ واہ واہ، ہمارے دل کو دماغ کو اس نے جلا بخشی۔ پھر ساتھ جو ایکسرسائز ہو رہی ہے اس سے بھی جسم کے اندر بے شمار فوائد پیدا ہو رہے ہیں۔ واہ، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ مس کرنا، اچھا ہمارے یہاں یہ بھی بڑی عجیب و غریب بات ہے، ڈاکٹر کہہ دینا کہ آپ نے یہ چیز نہیں کھانی، نہیں کھائیں گے، نہیں کھائیں گے، ڈاکٹر کہہ دے یہ کھانا ہے، اگرچہ اچھی نہ لگتی ہو پھر بھی کھائیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے بھئی ادھر جو اللہ اور اس کے رسول کہہ رہے ہیں، اپنے آپ سے سوال پوچھے کیا ان احکام کو اتنی اہمیت دیتے ہیں ہم؟ اللہ اکبر، اگر دیں گے تو فائدے ہی فائدے ہیں۔ ڈاکٹرز کا علم تو لیمیٹڈ ہے نا، آج کچھ رائے ہے کل بدل جائے، بالکل ایسا، پرسوں چینج ہو سکتی ہے، بالکل ایسا، اللہ رسول نے جو فرمایا یہ حتمی بات ہے، اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں۔ دنیا جیسی مرضی ترقی کر لے وہ آراء اپنی جگہ اٹل ہیں اور ان کے فوائد بھی اپنی جگہ ثابت۔ بالکل ٹھیک ہے۔